ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन, सच बोलना, अपनी गलतियों को तस्लीम करके आगे बढ़ना, यही हमारा आगे का रास्ता होना चाहिए। सियासी जमातों को ये कहना चाहता हूं, आप जब अपोजिशन में होते हैं तो सियासी जमातें अपोजिशन में बड़ा आइन की बात करती हैं, बड़ा जमहूरियत की बात करती हैं, लेकिन जैसे ही किसी जगह से गेट नंबर 4 से सीटी बचती है आप दौड़े दौड़े जाते हैं। आपको अहद करना होगा, आपको अहद करना होगा, कभी किसी का कांधा इस्तेमाल करके हम ऐवान में नहीं आएंगे, कभी किसी की सपोर्ट से हम इख्तिदार में नहीं आएंगे। और यह भी फिर अहद करना होगा सियासी जमातों को कि इख्तिदार में आकर अगर अवाम की ताकत से भी इख्तिदार में आ गए तो फिर पाकिस्तान में लूट खसूट नहीं करनी होगी। अगर आप अवाम की ताकत से इख्तिदार में आते हैं और फिर आप डिलीवर करते हैं, ईमानदारी से हुकूमत करते हैं, कोई एस्टैब्लिशमेंट, कोई ताकतवर आपको बाहर नहीं कर सकता। आपको आपका अपना अमल फिर बाहर करता है। इख्तिदार में आके फिर आप उन गरीबों को क्यों भूल जाते हैं? अगर आज सियासी क़ुव्वतें इस बात पर मुत्तफिक हो जाए तो हर मुल्क में एक फौज होती है। पाकिस्तान कोई अनोखा मुल्क नहीं है, एक न्यूक्लियर स्टेट है, हमारी जरूरत है एक ताकतवर फौज। लेकिन एस्टैब्लिशमेंट को सियासत से दूर रहना है, इस पे हम सबको मुत्तफिक होना है। और मैं समझता हूं कि एस्टैब्लिशमेंट में इसका बहुत ज्यादा एहसास है कि उनको सियासत से दूर रहना चाहिए। इसके लिए जरूरी यह है कि सियासी क़ुव्वतें एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए किसी और की तरफ ना देखें। किसी ना किसी ने इस मुल्क में हुकूमत करनी है, कोई ना कोई इस मुल्क में आर्मी चीफ होगा, कोई ना कोई तो इस मुल्क में चीफ जस्टिस होगा। जब सब अपने अपने दायरे के अंदर रहेंगे तो ये मुल्क आगे जाएगा। और यही इमरान खान के कहने का मकसद है कि इस मुल्क को आइन के मुताबिक चलाओ। 24 नवंबर को जो कॉल जनाब इमरान खान ने दी है, मेरे लिए अहम दिन इसलिए भी है कि कल भी मैंने अडियाला के बार ये बात की कि 24 नवंबर को ही मैं अपने पूरे खानदान के साथ इमरान खान के इस कारवान में शामिल हुआ। कोई हमारे पीछे नहीं आया था, हमने जाके पता किया था कि कहां तहरीक इंसाफ की वो लीडरशिप है जिनको हम कहें कि हम इमरान खान के काफिले में शामिल होना चाहते हैं। पाकिस्तान को बनाने वाले खानदान जिन्ना के साथी, उनके वर्कर पीर मोहम्मद खान का पोता क्यों इमरान खान के साथ शामिल हुआ? मैं और मेरे जैसे बेशुमार लोग, ये हारून साहब खड़े हैं, बेशुमार लोग इमरान खान के साथ उसकी मोहब्बत में नहीं, इमरान खान साहब के साथ उसकी पाकिस्तान से कमिटमेंट की वजह से इमरान खान का साथ हमने दिया। मुझे शुक्र है, मुझे इस बात पर अल्लाह ताला का मैं शुक्र अदा करता हूं कि हम सुरखरू होंगे उस जहान में, अपने उन आबा व अजदाद के सामने, अपने उन बुजुर्गों के सामने जिन्होंने एक वक्त में सिखों के खिलाफ जहाद किया। अंग्रेजों के खिलाफ जब बंदूक उठाने का वक्त था, हमारे बुजुर्गों ने बंदूक उठाई। खैबर पख्तूनख्वा में हाजी साहब तोरंगज़ई के साथ इकट्ठे मिलकर अंग्रेज के खिलाफ। और जब जमहूरियत से, वोट की ताकत से पाकिस्तान बनाने का वक्त आया तो हम फिर जना के साथ, कायदे आज़म के साथ हम शरीक हुए। मैं इस बात पर अल्लाह का शुक्रगुजार हूं। आप सबको भी होना चाहिए जो इस वक्त पाकिस्तान बचाने के लिए इमरान खान के साथ है, कि अगर हमारे बुजुर्गों ने पाकिस्तान बनाया था तो उनके पोते और नवासे आज पाकिस्तान बचाने के लिए एक मलंग आदमी, एक दरवेश के साथ हैं। आज हमारी यही इस्तदा है। पूरी मेरी इस बात का हासिल वसूल यह है कि 24 को जो हमारा एहतजाज है, धरना है, जो भी आप उसको नाम दे, पुरअमन, उसका पहला नुक्ता ही आईन और कानून की हुक्मरानी है। अगर आईन और कानून की हुक्मरानी होगी तो मैं क्या चीज हूं? जिनकी पैरों की हम खाक हैं। सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुमसे पहले बहुत कौमें इसलिए तबाह हुई कि ताकतवर के लिए कानून और कमजोर के लिए कानून और होता था। तो तहरीक इंसाफ की सारी जदोजहदी रूल ऑफ लॉ की है। हमारी जदोजहदी एक रूल ऑफ लॉ की है। एक ताकतवर सुप्रीम कोर्ट हो, एक मजबूत तरीन चीफ जस्टिस हो जो जवाबदेह भी हो, मुत्तक़िल अनान ना हो, और हर कोई अपना अपना काम करे, मुल्क आइन के मुताबिक चले और परफॉर्मेंस की बुनियाद पे वोट पड़े, और एस्टैब्लिशमेंट अपना काम करे, सियासतदान अपना काम करें। और इमरान खान ने बरहा ये बात की है कि मुल्क भी मेरा है और फौज भी मेरी है। तो फौज पाकिस्तान की जरूरत है। पाकिस्तान के लिए ये ऐसी ही जरूरत है जिस तरह एक बदन के लिए रूह की जरूरत है। लेकिन उनका अपना एक काम है जो कायदे आज़म ने एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से बात की थी स्टाफ कॉलेज में स्पीच करते वक्त, कि पॉलिसीज सिविलियंस बनाएंगे और बॉर्डर्स की हिफाजत हमारे इदारे करेंगे। और जब सब अपना अपना काम करेंगे तो कोई इख्तलाफ नहीं होगा
میرے خیال میں اب وقت آ گیا ہے. بہت لڑ لیا, بہت مر لیا, آپس میں لڑ لیا, سب کچھ کر لیا, عوام سے نہیں جیت سکے. عوام کے دلوں سے نہ بھٹو کو نکالا جا سکا, نہ عوام کے دلوں سے فاطمہ جناح کو نکالا جا سکا تھا, اور نہ عوام کے دلوں سے عمران خان صاحب کو نکالا جا سکا. لڑنے کا وقت نہیں, 24 کو ہم نکل رہے ہیں, اس سے پہلے بھی موقع ہے. عمران خان صاحب نے, جب میں نے پوچھا کہ اگر کوئی بات کرنا چاہتا ہے تو کس سے کرے, انہوں نے کہا مجھ سے ڈائریکٹ بات کی جائے. تو پاکستان بچانے کے لیے, پاکستان کو مضبوط کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ وقت ہے, اس وقت سے فائدہ اٹھائیں. گفتگو سے بڑے بڑے مسئلے حل ہوتے ہیں, ٹیبل پہ بیٹھ کے بڑے بڑے مسئلے حل ہوتے ہیں. اور ایک بار پھر ہم کیا اور میں کیا اور عمران خان کیا, جن کی پیروں کی ہم خاک ہیں, سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے مثال ہے صلح حدیبیہ کی. ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے سیاسی مسائل کا حل گفتگو میں ہے. اگر وہ نہیں ہوگی تو پھر تو ہمیں احتجاج میں تو نکلنا ہے, وہ ہمارا کام ہے. لیکن اس وقت ہمارے چیلنجز ہیں, پاکستان کو بیرونی اندرونی چیلنجز ہیں. پاکستان اغیار کی آنکھوں میں ایک آنکھ نہیں بھاتا, نہ ان کو ہماری نیوکلیر ایسٹ سے ایک آنکھ بھاتی ہے, نہ ایک اسلامی ریاست ایک آنکھ بھاتی ہے. آپ یہ دیکھ رہے ہیں ملک کے اندر کتنے چیلنجز ہیں, سیکیورٹی کے مسائل ہیں, معیشت کمزور ہے, غریب بے حال ہے, مہنگائی سے برا حال ہے. آپ کا نوجوان, اس کی آنکھوں سے امیدیں چھن چکی ہیں. پاکستان کا نوجوان کسی بھی صورت میں پاکستان سے باہر نکلنے میں عافیت سمجھتا ہے. وہ پاکستان which was supposed to be a bastion of peace and hope for your young generation, آج آپ کا نوجوان پاکستان سے نکلنے میں عافیت سمجھتا ہے, اس کو یہاں ہوپ نظر نہیں آتی. آؤ اپنے نوجوان کو اس کی آنکھوں کی امید واپس دلائیں. آؤ پاکستان میں لوگوں کا یقین واپس بحال کرائیں. انویسٹر کانفیڈنس بلڈ ہو, یہاں معیشت بہتر ہو, یہاں زراعت بہتر ہو, یہاں انڈسٹریز لگے, یہاں مہنگائی کم ہو, یہاں رول آف لا ہو, یہاں غریب کا بیٹا بھی کبھی اس ملک کا وزیر اعظم بن سکے, غریب کا بیٹا بھی کبھی اور بیٹی کبھی اس ملک کی وزیر اعلیٰ بن سکے. یہ پاکستان نہ اشرافیہ نے بنایا تھا, نہ اشرافیہ کے لیے ہے. قائد اعظم بھی ایک مڈل کلاس آدمی تھا, قلم کا مزدور تھا. ہم بھی قلم کے مزدور ہیں, مڈل کلاس لوگ ہیں. ہم بھی پاکستان کو بنانے والے ہیں, ہم ہی پاکستان کو بچانے والے ہیں. بہت شکریہ. اچھا علی محمد خان صاحب, ابھی آپ نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ مذاکرات میرے سے ہوں. اس سے پہلے خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ جو بھی بات ہوگی وہ 24 کے بعد ہم جب پہنچ جائیں گے تو اس کے بعد مذاکرات کی ایک کمیٹی بنائی جائے گی, ان کے ساتھ ہوں گے. اب یہ کمیٹی والا فکرہ جو ہے وہ سائڈ پہ ہو گیا, کیا ڈائریکٹ خان صاحب سے بات ہوگی, یہ کیا ہوگا, ذرا یہ بتا دیں. 24 سے پہلے ظاہر ہے اگر کوئی بات کرنا چاہتا ہے, کوئی بھی بات کرنا چاہتا ہے, وہ عمران خان صاحب ان سے ڈائریکٹ بات کرے گا. میں نے پوچھا تھا, جس پہ انہوں نے بتایا کہ بالکل میرے سے آپ بات کریں. میرے خیال میں عمران خان صاحب نے گفتگو کا دروازہ بند نہیں کیا, لیکن اگر کوئی میننگ فل بات نہیں ہوتی تو ہماری تو تیاریاں مکمل ہیں. پورا خیبر پختونخوا, پنجاب, سندھ, بلوچستان, کشمیر, گلگت, ہر جگہ سے پاکستانیز جو ہیں انشاءاللہ وہ اس دن اسلام آباد آئیں گے اور پرامن بیٹھیں گے, اور اپنے انہی 3 بنیادی مطالبوں کا کہ اسیران کی رہائی, آئین و قانون کی حکمرانی اور مینڈیٹ کی واپسی کے لیے ہم پرامن بیٹھے رہیں گے. لیکن بہرحال گفتگو ساتھ چلتی رہنی چاہیے. اس احتجاج کے اینڈ میں بھی ہونی ہے, ایک دن ہونی ہے, یا آج ہو رہی ہے, مجھے نہیں پتا, مجھے نہیں علم کہ کیا کہیں گفتگو یا مذاکرات ہو رہے ہیں. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ مسائل کا حل گفتگو میں ہے. اگر آپ گفتگو کے ٹیبل پہ نہیں آئیں گے, مذاکرات آپ گفتگو سے مسائل حل نہیں کریں گے, تو پھر ایک سیاسی جماعت کے پاس سب سے بڑا میدان وہ عوام کا میدان ہے, وہ روڈ ہے, وہ احتجاج ہے, جس کی طرف ہم چل پڑے ہیں. آج ایک اہم اجلاس ہونے جا رہا ہے, اس سے پہلے ایک ڈیلا جیل کے اندر ایک اہم ملاقات ہوئی, کیا کوئی پیغام لے کے آئے گنڈا پور صاحب؟ گنڈا پور صاحب اپنی بات خود کریں گے, لیکن ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ گنڈا پور صاحب نے اپنے لیڈر سے وفا کی ہے اور مشکل حالات میں اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑا رہا ہے. میں خوش ہوں کہ عمران خان صاحب کے پرانے ساتھیوں میں سے کچھ لوگ آج بھی ایسے ہیں جو اپنے لیڈر کے ساتھ مضبوط کھڑے. علی محمد خان صاحب, ایک آخری سوال لے لیجیے. آپ نے کل بھی گفتگو کرتے ہوئے 2-3 جملے بولے تھے کہ اب بھی وقت ہے عمران خان کو باہر نکالیں اور بنی گالا جانے دیں. دوسرا, آپ نے ابھی بھی کہا کہ بات ہونی چاہیے, مفاہمت کی طرف آپ لے کر شاید جانا چاہتے ہیں, آپ کی گفتگو سے یہ تاثر جا رہا ہے. تو آپ کس کو میسج دے رہے ہیں, ایک تو یہ بتا دیجیے. دوسرا, جو بات چیت چل رہی ہے جس کی خبریں اس وقت ہیں, کیا واقعی کوئی آفر, کوئی بات چیت اس وقت چل رہی ہے کہ آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو نکالیں اور بنی گالا جانے دیں؟ دیکھیے, یہ بات خان کی نہیں, یہ بات علی محمد کی ہے. میں کارکن ہوں,
तहरीक इंसाफ का, लेकिन साथ में पाकिस्तानी भी हूँ। मैं बतौर पाकिस्तानी ये देखता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तानियों में बहुत बेचैनी है और उनका दिल इमरान खान साहब के साथ है। वो अपने लीडर को बाहर देखना चाहते हैं। मसाइल का हल आपको अल्टीमेटली टेबल पे जो है वो निकालना पड़ेगा। इसलिए मैं ये बात करता हूँ कि इमरान खान साहब को, जो कौम का लीडर है, उसको बाहर निकालें, उससे आप बात करें। मुल्क के आगे जाने के लिए आप डिस्कशन करें कि मैंडेट का क्या होगा, इस सुप्रीम कोर्ट का क्या होगा, इस 26वीं आईनी तरमीम में जो आपने सारा कर डाला है, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को आपने कमज़ोर कर दिया। ऐसे मुल्क थोड़ी चलते हैं। उसके साथ साथ जो फासले पैदा हो गए हैं अवाम में और इदारों में, उन फासलों को ख़त्म होना चाहिए। हमारे बीच में जो फासले हैं उससे दुश्मन फ़ायदा उठाता है और ये फासले एक आदमी ख़त्म कर सकता है, वो है इमरान खान साहब। शुक्रिया जी, जज़ाकुमुल्लाह खैर जी।